जंगल की सरहद के करीब बसा एक गांव चुपचाप ठहरा हुआ, जैसे वक्त वहां सदियों से रुका हुआ हो। मिट्टी के मकान, हाथ की बनी हुई चूल्हियां और तंदूरों से उठती रोटियों की खुशबू। लेकिन एक घर था जो बाहर से जितना आबाद दिखता, अंदर से उतना ही वीरान था। उस घर में रहती थीं शबीना आपा। एक झुकी हुई कमर, सिलवटों से भरा चेहरा, मगर आंखों में अब भी वही रोशनी जो जवानी में अपने शौहर के साथ ख्वाब सजाते हुए हुआ करती थी। उनके 3 बेटे, इकराम, फुरकान और इरकान, अब बड़े हो चुके थे, शादीशुदा थे और खुद के बच्चे भी थे। लेकिन अब उनके अंदर का बेटा कहीं खो गया था। उसकी जगह एक बेरहम सौदागर आ बैठा था, जो हर रिश्ते की तौल लगाकर हिसाब करता। शबीना आपा रोजाना तवे पर रोटियां सेंकती, बच्चों को हंसते हुए कहानियां सुनाती और शाम को फटे हाल मजदूरों को दरवाजे पर बिठाकर खाने के लिए बुला लेती। इकराम को ये सब बेकार की फिजूल खर्ची लगती। फुरकान की बीवी कहती, सास दिन भर रोटियां बनवाती है और फिर गैरों को खिला देती है, हमें क्या हासिल। और इरकान बस इतना कहता, अगर अब्बू की छोड़ी हुई दौलत संभाल कर रखी होती तो आज बहुत मालदार होते, लेकिन अम्मा तो सब दौलत लुटाती जा रही हैं। एक शाम जब आसमान पर बादल जमे हुए थे और हवाओं में अजीब सी घुटन थी, तीनों भाई बैठे थे अपने कमरे में, दरवाजा बंद करके। अम्मी समझती नहीं है, इकराम बोला, जमाना बदल गया है। बीवियों का खर्चा, बच्चों का खर्चा, खाने पीने का सामान, ये सब संभालना आसान नहीं है, और ऊपर से उनका हर रोज का लंगर। फुरकान चिढ़ा, कभी गरीबों को, कभी मजदूर को, कभी किसी अनजान औरत को खाना, हम क्या करें। अब्बू की छोड़ी हुई जमीन और जेवरात अभी भी उनके पास हैं, इरकान बुदबुदाया। अगर वो हमारे हाथ आ जाएं तो कम से कम हमारा सुकून लौट आए। वो नहीं जानते थे कि बाहर दालान में बैठी शबीना आपा ने ये सारी बातें सुन ली थीं। उनकी आंखों में आंसू तो नहीं थे, लेकिन दिल की दीवारों में एक दरार सी पड़ गई थी। उसी रात खाने की थाली में उनके हाथ कांप गए, और जब उन्होंने फुरकान की बीवी से कहा, बेटी रोटियों के साथ थोड़ा अचार ले आओ, तो जवाब आया, अम्मा खुद से ले लीजिए, मेरा बच्चा रो रहा है। पहली बार शबीना आपा का दिल कांपा। वो औरत जिसने सारा जीवन दूसरों के लिए जिया, अब उस घर में एक नामालूम बोझ बन गई थी। अगली सुबह इकराम उनके पास आया, सिर झुकाए हुए। अम्मी, एक बात कहनी थी। बोलो बेटा, उन्होंने कहा, अपनी सफेद चादर समेटते हुए। वो खर्चे बहुत बढ़ गए हैं, महंगाई आसमान छू रही है। बीवियां भी कहती हैं कि अब तंगहाली में जीना मुश्किल हो रहा है। तो क्या मैं तंगहाली की वजह बन गई हूं? शबीना आपा का लहजा नरम था, मगर उसमें एक जख्म छिपा था। नहीं अम्मी, हम बस चाहते हैं कि अब आप थोड़ा आराम करें, कहीं किसी रिश्तेदार के यहाँ चली जाइए, कुछ वक्त वहां गुजारिए। इस घर में अब बहुत शोर हो गया है। शबीना आपा समझ गई थीं, ये शोर रिश्तों के टूटने का था। उन्होंने कुछ नहीं कहा, सिर्फ अपने कमरे में जाकर एक पुरानी संदूकची खोली, जिसमें उनके शौहर की तस्वीर थी, जो उस जमाने के माहिर पेंटर ने बनाई थी। कुछ पुराने खत और वो चिट्ठी जिसमें लिखा था, शबीना, ये घर तुम्हारा है, ये दौलत सिर्फ पैसे नहीं, तुम्हारे एहसास हैं। जब मैं नहीं रहूंगा, ये सब तुम्हारे हाथ में होगा। उस रात तीनों बेटे फिर बैठे, लेकिन अब की बार आवाजें धीमी नहीं थीं। अगर बूढ़ी यूं ही जिए गई तो सारा माल बर्बाद हो जाएगा, वो गरीबों को खिला खिला कर सब खा जाएगी। अब कुछ करना ही पड़ेगा, हमेशा के लिए। तीनों ने एक खतरनाक फैसला कर लिया। अगली रात जब गांव सो रहा था और आसमान काले बादलों से घिरा था, तीनों बेटे चुपचाप शबीना आपा को उठाकर एक बैलगाड़ी में बिठा ले गए। कहाँ ले जा रहे हो बेटा? उनकी थरथराती आवाज में भी माँ की मोहब्बत थी। बस अम्मी, एक जरूरी काम है जंगल में। वो चुप रहीं, आंखें बंद कर लीं। शायद उन्हें सब मालूम था, मगर दिल फिर भी यकीन करना नहीं चाहता था। गाड़ी जंगल के सन्नाटे में पहुंची, जहां सिर्फ झींगुरों की आवाज थी और दूर कहीं भेड़ियों की हल्की गुर्राहट। वो तीनों रुके और फिर शबीना आपा को गाड़ी से नीचे उतार दिया। वो जंगल के उस हिस्से में पहुंच गए थे जहां से शायद अब तक कोई इंसान न गुजरा था। शबीना आपा की आंखें बंद थीं, इसीलिए उन्हें रास्ता याद ना रखा। बच्चों ने आपा को जमीन पर उतार दिया। अब्बू की दौलत हमने बचानी है अम्मी, माफ करना, हमें ये करना पड़ा।
शबीना आपा कुछ नहीं बोली। तीनों बेटे जैसे ही मुड़े, एक जोर की दहाड़ जंगल में गूंज उठी। शेर था वो, सुनहरी आंखों वाला, भारी जिस्म और लहू की बू से भरा हुआ। वो उनकी तरफ बढ़ा, एक एक कदम जैसे जमीन को फाड़ता जा रहा हो। तीनों भागे, जान बची, लेकिन जख्म लेकर। और शबीना आपा, वो वहीं बैठी थीं, कांपती मगर निडर। शेर उनके पास आया, उनकी आंखों में देखा और फिर अपनी गर्दन गोद में रखकर लेट गया, जैसे एक बेटा होता है। शबीना आपा, जिनके अपने बेटों ने रात के अंधेरे में उन्हें धोखे से उस जंगल में छोड़ दिया था, अब एक शेर के साथ थीं। लेकिन शेर ने उन्हें खाया नहीं, नोचा नहीं, बल्कि गर्दन नीचे कर दी थी, जैसे कोई भूला हुआ बेटा अपनी माँ को पा लेता है। शबीना आपा उस रात एक टूटे हुए पेड़ की जड़ के पास बैठ गईं। शेर पास ही बैठा था, निगाहें शांत, सांसें भारी। शबीना ने उसकी पीठ पर हाथ फेरा। उसकी उंगलियां कांप रही थीं, मगर वो डर नहीं रही थीं, जैसे कोई माँ अपने बच्चे को छूती है जब वो बुखार में तप रहा हो। तू भी किसी का छोड़ा हुआ है क्या? उन्होंने पूछा, मगर जवाब सिर्फ शेर की गहरी सांस में आया। सुबह हुई, धूप की हल्की किरणें पेड़ों के दरमियान छन छन कर नीचे गिर रही थीं। शेर उठा और जैसे किसी को इशारा करता हो, शबीना आपा के आगे आगे चलने लगा। वो उसके पीछे चलती गईं और करीब एक पहाड़ी के पीछे, जहां जंगली बेलों से ढका एक छोटा सा गुफानुमा इलाका था, शेर ने उन्हें बिठा दिया। वहीं पास ही एक बहता हुआ झरना था, साफ पानी, ठंडी मिट्टी और एक अजीब सी तसल्ली। शबीना आपा अब वहीं रहने लगी। शेर रोज कहीं जाता, कभी किसी हिरण का शिकार लाता, कभी पेड़ की जड़ें खोदकर उनके पास रख देता। वो उसका शिकार नहीं खाती थी, मगर जो कुछ जंगल की चीजें होती, उसी में अपना पेट पालती। शबीना अब दिन में झरने के पास बैठती और हाथों से कपड़े बुनने की कोशिश करती, जैसे खुद से कहती हूँ, मैं एक माँ हूँ, जंगल में भी हूँ तो क्या हुआ, ममता के धागे कहाँ कटते हैं भला। एक रोज वो शेर कहीं दूर चला गया था और शाम तक नहीं लौटा। शबीना परेशान हुई, उनकी आंखें हर पेड़ के पीछे झांकती, हर पत्ते की सरसराहट पर चौंक जाती। रात होने लगी थी और तभी कुछ सरसराहट हुई। शेर लौटा, मगर जख्मी था। उसकी बाईं टांग पर बड़ा घाव था, खून बह रहा था। शबीना आपा तुरंत झरने से पानी लाईं, अपनी चादर फाड़कर पट्टी बनाई। वो कांप रही थीं, मगर उनके हाथ हौले हौले जख्म पर रखे जा रहे थे। कहाँ गया था तू बेटा? उनकी आवाज टूटी हुई थी। शेर कुछ नहीं बोला, मगर उसकी आंखों में जो नमी थी, उसमें हर जवाब छुपा हुआ था। अब दिन यूं ही बीतने लगे। शबीना आपा जंगल के हर दरख्त को पहचानने लगी थी। कौन सा पेड़ औषधीय है, कौन सी झाड़ी जहरीली, सब समझने लगी थी। शेर उनके लिए रोज पत्तों की छांव में आरामगाह बनाता। जंगल अब उनका अपना सा लगने लगा था। उधर गांव में तीनों बेटे इकराम, फुरकान और इरकान वापस आ चुके थे। माँ के बिना घर कुछ हल्का लग रहा था, खर्च भी कम हो रहा था, मगर गांव की गलियों में अब सन्नाटा नहीं था, बल्कि सवाल थे। शबीना आपा कहाँ गईं? सुना है वो घर छोड़ गईं, मगर गईं कहाँ? इतनी बूढ़ी औरत अकेले कहाँ जाएगी? कुछ लोगों ने पूछा। कुछ ने चुपचाप सर झटका दिया और कुछ ने शक भरी निगाहों से बेटों की तरफ देखा। एक रोज गांव के मुखिया सलीम चाचा ने इकराम को बुलाया। बेटा, माँ कहाँ गईं? कोई खत या निशान छोड़ा? जी चाचा, खुद ही चली गईं, किसी रिश्तेदार के पास शायद। अरे मगर कोई रिश्तेदार तो है नहीं उनका इस इलाके में। इकराम झेंप गया, लेकिन किसी तरह बात को टाल दिया और सलीम चाचा के सवालों से बच निकला। फुरकान और इरकान भी अब थोड़ा बेचैन रहने लगे थे। रातों को नींद नहीं आती थी। उधर जंगल में शबीना आपा ने शेर को धीरे धीरे पुकारना शुरू कर दिया था, बेटा। और शेर जब उनके पास आता तो उनकी झुकी हुई हथेलियां उसके माथे पर ठहर जातीं। वो अब उस शेर की सिर्फ दोस्त नहीं थीं, उसकी माँ बन चुकी थीं। शबीना अब जंगल की फिजाओं में एक माँ की मौजूदगी बन चुकी थीं। जंगल की सुबहें अब शबीना आपा के लिए अजनबी नहीं रहीं। सदियों पुरानी दरख्तों की छांव, झरनों की आवाज और पत्तों की सरसराहट में वो अपने नए घर की सांसें लेने लगी थीं। शेर, जिसे अब वो प्यार से बेटा कहने लगी थीं, उनके हर लम्हे का हिस्सा बन गया था। शेर सुबह निकलता, कभी शिकार की तलाश में, कभी किसी कोने से मीठे बेर लाकर रख देता। शबीना आपा उसे जाते देखती
और जब लौटता तो उसकी आंखें चेक करती। थक तो नहीं गया बेटा? वो अब उसकी गर्दन पर हाथ रखकर उसके माथे पर लोरियां भी गुनगुनाने लगी थी। एक दोपहर शेर कहीं दूर गया था। शबीना आपा उस झरने के पास बैठी एक छोटी सी रस्सी बुन रही थी जो उसने जंगल की छालों से बनाना सीखा था। धूप में हल्की सी नरमी आ चुकी थी, मगर एक अजीब सी खामोशी पेड़ों के बीच उतरी हुई थी, जैसे कोई सांसें रोककर ताक रहा हो। शबीना आपा की गर्दन एकाएक घूमी। झाड़ियों के पीछे कुछ हिला था और अगले ही लम्हे एक चीता तेज रफ्तार से उनकी तरफ बढ़ा। उसकी आंखों में भूख थी और पंजे जमीन चीर रहे थे। शबीना आपा कुछ पल को पत्थर जैसी बन गई। उनके होंठ कांपे मगर आवाज न निकली। चीता अब 10 कदम दूर था। 5, 4, 3 और तभी जैसे कोई आंधी पेड़ों को हिलाकर रख देती है, वो आया। शेर गरजता हुआ, गूंजता हुआ, जैसे किसी ने उसकी मां को छूने की जुर्रत की हो। उसने एक ही छलांग में चीते के रास्ते को काट दिया। चीता कांप उठा। धूल के बादल में दो साएं टकरा गए। शबीना आपा कांपती रहीं। उनकी आंखों से आंसू बह निकले। शेर और चीता दोनों अब एक दूसरे पर झपट पड़े थे। चीते ने शेर की गर्दन पर वार किया। शेर ने उसके पंजे पर दांत गड़ा दी। झाड़ियों की पत्तियां उड़ने लगीं। मिट्टी में पंजों के निशान गहरे हो गए और फिर शेर की एक जोरदार दहाड़ के साथ चीता भाग खड़ा हुआ। उसकी पीठ से खून बह रहा था, मगर वो जान बचाकर भाग निकला। शेर लहूलुहान था। उसके गाल पर एक लंबी खरोंच थी, मगर वो वापस शबीना आपा के पास आया। धीरे धीरे चला, जैसे कह रहा हो, अब ठीक है माँ, मैं हूं ना। शबीना आपा फूट फूट कर रो पड़ी। उन्होंने अपने दुपट्टे से शेर की चोट साफ की, उसे पानी पिलाया, अपने हाथों से मिट्टी में हल्दी जैसी जड़ी बूटी घिसकर उसके जख्म पर रखी। बेटा, तू ना होता तो मेरी लाश होती यहां। शेर ने उनके हाथ पर अपनी ठोड़ी टिका दी, जैसे कह रहा हो, माँ, तेरे ऊपर मेरी लाश पर ही कोई हाथ उठा सकता है। उस रात पहली बार शेर उनकी गोद में सिर रखकर सोया और शबीना आपा उसके सिर पर उंगलियां फेरती रहीं, जैसे अपनी कलेजे के टुकड़े को लोरी सुना रही हों। उधर गांव में इकराम, फुरकान और इरकान बदहवास से रहते थे। इकराम की बीवी को अब रातों को किसी के कदमों की आहट सुनाई देती थी। इरकान के बेटे ने घर में मिट्टी पर शेर के पंजे के निशान देखे, जबकि शेर तो कभी गांव में आता नहीं था। अब तीनों भाई चुप नहीं रह पा रहे थे। उनके चेहरों से अजब सी डर और पछतावे की गर्द उतरने लगी थी। जंगल में शबीना आपा और शेर की कहानी अब जंगल के जानवरों तक फैलने लगी थी। हर सुबह पेड़ पर बैठी चिड़िया उनकी झोपड़ी के पास गुनगुनाने आती। कभी कोई बंदर झरने के पास फल रख जाता। शेर अब ज्यादा देर तक शबीना आपा को अकेला छोड़कर नहीं जाता। और शबीना अब वो जंगल की माँ बन चुकी थी। शबीना आपा अब अपनी जिंदगी में पूरी तरह से इस जंगल की रौनक बन चुकी थी। दिन अपनी रफ्तार से चल रहे थे और हर रोज का सफर अब उनके और शेर के बीच एक खास रिश्ता बना चुका था। अब जंगल की रातें उनके लिए भी उतनी ही महफूज हो गई थीं जितनी कभी अपनी घर की छत के नीचे हुआ करती थीं। वो और शेर मिलकर जंगल में रहते थे, एक दूसरे के साथ घूमा करते, जंगल के हरे भरे रास्तों पर हर कदम सोच समझ कर रखते। शबीना आपा को अब शेर से सुकून और हिम्मत मिलती थी। शेर के साथ रहते हुए शबीना आपा की दुनिया अब पहले से कहीं ज्यादा खास हो गई थी। एक दिन की बात है। एक सुबह जब शबीना आपा अपने छोटे से घर की तरफ बढ़ रही थीं, उनकी नजर जंगल के उस हिस्से पर पड़ी जहां अक्सर वो और शेर मिलकर बैठा करते थे। मगर आज कुछ और ही था। आज उनका मन बेचैन था। शेर पास में नहीं था और ये खालीपन उन्हें हमेशा की तरह अच्छा नहीं लग रहा था। उन्होंने सोचा कि शायद शेर कहीं शिकार पर गया होगा या फिर अपनी खुराक तलाशने जंगल के दूरस्थ हिस्से में। लेकिन तभी अचानक एक हल्की सी आहट उनके कानों में आई, जैसे कोई भारी कदमों से आ रहा हो। शबीना आपा ने धीरे से कान लगाया और शेर की तलाश शुरू कर दी। वे रास्ते में चलते गए, लेकिन कोई निशान नहीं मिला। ये पूरी तरह से ठीक था, क्योंकि जंगल में एक दिन से दूसरे दिन सब कुछ बदल जाता है। वे अब और आगे बढ़ी। कुछ अजनबी सी आवाजें सुनाई देने लगीं। ये आवाज किसी जानवर की थी, मगर शबीना आपा की समझ में नहीं आ रहा था कि यह कौन सा जानवर हो सकता है। अचानक शबीना आपा को सामने एक भेड़िए का जोड़ा दिखा।
وہ جوڑا ان کے پاس آتا ہوا دکھا۔ ان کی آنکھیں لال اور شریر دبلا سخت تھا۔ شبینہ آپا گھبرائی نہیں، لیکن وہ یہ جانتی تھیں کہ بھیڑیے جنگل کے سب سے خطرناک شکاری ہوتے ہیں۔ بھیڑیا دھیرے دھیرے ان کے پاس آ رہا تھا اور پھر ایک پل میں اس نے ان پر حملہ کر دیا۔ شبینہ آپا کے قدم ٹھٹک گئے۔ وہ اپنی زندگی کی ساری تجربہ بھول گئیں۔ حالانکہ بھیڑیے کا حملہ اتنا اچانک تھا کہ شبینہ آپا کے پاس اسے روکنے کا سمے نہیں تھا۔ بھیڑیا ان کے بہت قریب تھا اور اپنے پنجوں سے حملہ کرنے ہی والا تھا، لیکن تبھی ایک گرج کے ساتھ جنگل کی گہری خاموشی کو توڑتے ہوئے شیر کا شکار ایک بھینکر گرراہٹ کے ساتھ سامنے آیا۔ شیر نے اپنی تیز دوڑ سے بھیڑیے کو پیچھے دھکیل دیا۔ بھیڑیا اچانک رک گیا، پھر ایک تیز موڑ لیتے ہوئے الٹی سمت میں دوڑ گیا۔ شیر نے اپنی طاقت سے بھیڑیے کو پوری طرح سے کھدیڑ دیا۔ اس کے بعد وہ پھر سے شبینہ آپا کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ شبینہ آپا اب بھی کانپ رہی تھیں، لیکن شیر نے اپنی نظروں سے انہیں تسلی دی۔ وہ خاموش اور سشکت تھا۔ تم ہمیشہ میرا ساتھ دو گے بیٹا نا؟ شبینہ آپا نے شیر کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ شیر نے دھیرے سے اپنی آنکھیں جھکا دیں، جیسے وہ سمجھتا تھا کہ اس کی ماں کی خوشی اس کے لیے سب سے اہم ہے۔ اس کی غرض اب ہلکی ہو گئی تھی، جیسے اس نے ماں سے کہہ دیا ہو، تم چنتا مت کرو، اب تم اکیلی نہیں ہو۔ شبینہ آپا کے لیے یہ ایک انوکھا احساس تھا۔ انہوں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ایک دن وہ کسی جانور کے ساتھ اس حد تک جڑ جائیں گی۔ ان کا دل اب کسی ڈر سے نہیں ڈرتا تھا، کیونکہ ان کے پاس ایک ایسا ساتھی تھا جو کسی بھی خطرے سے انہیں بچا سکتا تھا۔ اس دن کے بعد شبینہ آپا اور شیر نے ایک انوکھا رشتہ بنا لیا۔ وہ جنگل کے قریب کسی جگہ پر رہتے تھے، جہاں شیر کو اپنی حفاظت کا پورا احساس تھا۔ اب شبینہ آپا کو اکیلے جنگل کی راہیں نہیں ڈراتی تھیں، کیونکہ شیر ان کا ساتھ دینے کے لیے موجود تھا۔ کچھ وقت بیت چکا تھا اور جنگل میں شبینہ آپا اور شیر کی زندگی اب ایک الگ ہی ڈھنگ سے سیٹ ہو چکی تھی۔ شبینہ آپا کی ہمت اور دل میں اب وہ گھبراہٹ نہیں تھی جو پہلے تھی۔ جنگل کی گہری خاموشی، شیر کی موجودگی اور دن بدن مضبوط ہوتی اس بے مثال دوستی نے انہیں ایک نیا جیون دیا تھا۔ لیکن گاؤں، ان کے گھر اور خاص کر ان کے بیٹے ہمیشہ ان کے دل میں ایک ہوک چھوڑ جاتے تھے۔ شبینہ آپا جب بھی جنگل میں اکیلی بیٹھتیں، کبھی اپنے ہاتھ میں چائے کی پیالی پکڑے، کبھی گھاس پر بیٹھ کر آسمان کو دیکھتیں، انہیں گاؤں کی یادیں ستاتیں۔ گھر کے آنگن میں بچوں کی ہنسی، ان کے شوہر کی مسکان اور گاؤں کی سناٹے سے اٹھتی آوازیں ان کی آنکھوں کے سامنے آ جاتیں۔ انہوں نے اپنی زندگی میں کئی مشکلیں جھیلی تھیں، لیکن کبھی بھی ان کا دل اتنا ٹوٹ کر نہیں گرا تھا جتنا اب گرتا تھا۔ کبھی ان کے بیٹے ان کا خیال رکھتے تھے، کبھی گاؤں والے ان کی عزت کرتے تھے، لیکن اب وہ سب کچھ چھن چکا تھا۔ ان کے بیٹے اکرام، فرقان اور ارکان، یہ تینوں جنہیں وہ ہمیشہ اپنی کھانسی میں خیال رکھتیں، جنہیں ان کے ساتھ کھانا پروسنے میں ہمیشہ خوشی ہوتی، آج ان کے خلاف ہو چکے تھے۔ وہ انہیں ایک بوجھ سمجھتے تھے، ان کی مدد کرنے کی بجائے انہیں گھر سے نکالنے کی کوشش کرتے تھے۔ ان کے دل میں ایک درد تھا، لیکن اب جنگل کے شیر نے ان دردناک یادوں کو کچھ حد تک چھپا لیا تھا۔ ادھر گاؤں میں بھی ایک گہرا سناٹا چھایا ہوا تھا۔ شبینہ آپا کے اچانک لاپتہ ہونے کے بعد اکرام، فرقان اور ارکان نے تو جیسے سبھی امیدیں چھوڑ دی تھیں کہ کبھی ان کی ماں واپس آئے گی، لیکن گاؤں کے بزرگوں اور کچھ پرانے رشتہ داروں کی باتوں نے انہیں پریشان کرنا شروع کر دیا تھا۔ کیا پتا وہ اب جنگل میں مر گئی ہو؟ اکرام اکثر فرقان اور ارکان سے کہتا، ہم نے تو اسے اس دن جنگل میں چھوڑ دیا تھا، اب پھر سے کہاں سے ڈھونڈ لائیں؟ ایک دن شبینہ آپا نے محسوس کیا کہ شیر کی آنکھوں میں کچھ گہری بات چھپی ہوئی تھی۔ شیر کے ساتھ رہتے ہوئے انہیں اب یہ سمجھنے میں دیر نہیں لگی کہ شیر نے ان سب باتوں کا احساس کر لیا تھا جو انہوں نے سوچا تھا۔ جیسے ہی شیر نے اپنی گردن جھوکی اور شبینہ آپا کے پاس بیٹھا، اس نے اپنی گرج کے ساتھ ایک ہلکی سی آواز نکالی، جیسے وہ کچھ کہنا چاہتا ہو۔ شبینہ آپا نے دھیرے سے کہا، تم فکر مت کرو بیٹا، سب ٹھیک ہو جائے گا، مجھے کہیں نہیں جانا ہے۔ شیر نے اپنی آنکھیں جھکا لیں، جیسے اس نے ماں کی بات سمجھی ہو۔ ایک صبح جب شبینہ آپا جنگل میں اپنے بیٹے شیر کے ساتھ ادھر ادھر ٹہلنے نکلی تھیں، ان کا من بہت وچلت ہو گیا تھا۔ انہوں نے اچانک محسوس کیا کہ اب جنگل سے باہر جانے کا وقت آ گیا ہے۔
अगर वह कहीं अपने बेटे से मिलें तो क्या वे उन्हें पहचानेंगे? क्या उन्होंने यह सब कुछ भूल दिया था? इसी बीच इकराम, फुरकान और इरकान ने फिर से एक कदम उठाया था। उन्होंने तय किया कि वे शबीना आपा को ढूंढने के लिए एक बार फिर जंगल की ओर कदम बढ़ाएंगे। उनका यह फैसला उनके दिल में एक डर और एक उम्मीद दोनों साथ ले आया था। वो अपनी माँ को जंगल में ढूंढने तो गए, लेकिन उन्हें उनकी माँ नहीं मिली। उन्होंने सोचा, कहीं किसी जंगली जानवर ने तो हमारी माँ को नहीं खा लिया। वो तीनों वापस घर आ गए। वक्त अपनी रफ्तार में बहता जा रहा था और शबीना आपा के जंगल में बिताए गए दिन अब धीरे धीरे उस नए जीवन का हिस्सा बन गए थे। शेर के साथ उनकी जिंदगी में एक खामोशी थी जो उन्होंने पहले कभी महसूस नहीं की थी। जंगल की हर सुबह उन्हें एक नई उम्मीद देती और हर शाम शेर के पास बैठकर वह अपने जीवन के कड़वे सच को भूलने की कोशिश करती। लेकिन फिर भी उनका दिल कभी कभी मचलता था और उनके दिमाग में एक सवाल हमेशा घूमता रहता था, क्या उनके बेटे कभी उन्हें ढूंढने आएंगे? वहीं जंगल के बाहर एक और दुनिया थी जो अब उनकी दुनिया से बहुत दूर हो चुकी थी। गांव और उसके लोग, उनके बेटे, वे सब अब उनकी यादों में ही सिमट कर रह गए थे। एक दिन जंगल की सघन और अंधेरी राहों पर एक बड़े काफिले के साथ एक अमीर सौदागर का गुजर हुआ। वह एक बेहद मालदार सौदागर था जिसके साथ कई ऊंट, घोड़े और सवारी करने वाले लोग थे। उसका काफिला धीरे धीरे जंगल के भीतर घुसता जा रहा था। सौदागर के चेहरे पर उसके तजुर्बे की छाप थी। महंगे कपड़े, सोने की अंगूठियां और उस पर एक तरह का भरोसा था जो यह बताता था कि वह बहुत बड़ा आदमी है। उसके साथ उसके कुछ साथी भी थे। हम जंगल के बीच में क्यों जा रहे हैं? एक सवारी वाला आदमी अचानक बोला। सौदागर ने अपने कानों को झटका देते हुए कहा, हम जंगल के बाहर से होते हुए नदी की ओर निकलने वाले हैं। इस रास्ते से जल्दी पहुंच सकते हैं, लेकिन देखो, इस वीरान जंगल में इतने सन्नाटे में कोई शख्स कहां से आता है? इतना कहते हुए उसने अपने घोड़े की रस्सी को कसकर पकड़ा और उसकी रफ्तार बढ़ा दी। तभी उसकी नजर दूर कहीं एक छोटी सी झोपड़ी पर पड़ी। ये झोपड़ी इतनी अलग थी कि उसे देखकर वह हैरान हो गया। जंगल में इतनी घनघोर वीरानी के बीच ये छोटी सी झोपड़ी कैसे बन गई? उसकी लकड़ी की दीवारें और छत जैसे एक अजीब तस्वीर हो, और वह बिल्कुल ऐसी जगह पर थी जहां किसी का होना मुमकिन नहीं था। यह तो कोई शहरी बस्ती जैसा लगता है। सौदागर के मन में यह ख्याल आया। उसने तुरंत अपने साथियों से कहा, जरा देखो तो, इस जंगल में किसी की बस्ती नहीं हो सकती। ये झोपड़ी कैसे बनी? वह घोड़े से उतरा और झोपड़ी की ओर बढ़ने लगा। उसके साथ उसके कुछ आदमी भी उसे देखने के लिए चल पड़े। जैसे जैसे वह पास पहुंचा, उसे लगा जैसे यह जगह किसी जंगली कोने से बिल्कुल बाहर की हो। कोई यहाँ क्यों रहता होगा? जब वह झोपड़ी के पास पहुंचा तो उसे अजीब सा लगा कि अंदर से एक हल्की सी रोशनी आ रही थी। जब वह झोपड़ी के करीब पहुंचा और झांकने की कोशिश की तो अंदर एक औरत की परछाई दिखाई दी। औरत बिल्कुल बूढ़ी और थोड़ी झुकी हुई थी, लेकिन उसकी आंखों में एक अजीब खामोशी थी। वह औरत शबीना आपा थी। सौदागर ने गौर से देखा और उसे लगा कि यह औरत कहीं से बहुत ही अजनबी लग रही है। किसी को इतनी वीरान जगह में क्या काम हो सकता है? सौदागर ने अपनी सोच में बुदबुदाया। वह झोपड़ी के पास पहुंचते हुए बोला, आपका नाम क्या है नम्मा? और यहाँ जंगल में आप क्या कर रही हैं? शबीना आपा ने सिर उठाकर सौदागर की ओर देखा और फिर एक खामोश आवाज में बोली, बेटा, मेरा नाम शबीना है। मैं यहाँ अकेली रहती हूँ। सौदागर ने उनकी आंखों में एक अजीब सा एहसास महसूस किया, जैसे वह कोई अलग ही दुनिया की औरत हो। तुम यहाँ अकेले रहती हो, इस घने जंगल में? उसने हैरान होकर पूछा। हाँ, शबीना आपा ने धीरे से कहा, यह जंगल अब मेरा घर है। सौदागर और उसके साथियों को अब और हैरानी हो रही थी। एक बूढ़ी महिला अकेली इस घने जंगल में, क्या यह सच में हो सकता था? शबीना आपा की झोपड़ी में सिर्फ एक आम सा चूल्हा और कुछ लकड़ियां पड़ी थीं, और उनके पास एक शेर बैठा हुआ था जो किसी खतरनाक जानवर से कम नहीं था। सौदागर ने अचानक शेर को देखा और चौंका। ये शेर, क्या वो आपके साथ रहता है? हाँ, शबीना आपा ने हल्की सी मुस्कान के साथ कहा, वह मेरा साथी है, मेरा बेटा। सौदागर को अब समझ में आ गया कि यहाँ कुछ तो अजीब था। इस जंगल में एक अकेली औरत और एक शेर का साथ
یہ کوئی عام بات نہیں تھی۔ اسے سمجھ میں آ گیا کہ اس جنگل میں ایک اور دنیا ہے جو اس کی سمجھ سے باہر تھی۔ اس نے پھر جھوپڑی کو دھیان سے دیکھا اور سوچنے لگا، یہ جگہ کیا سچ مچ اکیلی عورت کا گھر ہو سکتی ہے، یا پھر اس کے پیچھے کوئی اور کہانی چھپی ہوئی ہے؟ سوداگر اور اس کے ساتھی شبینہ آپا کی جھوپڑی میں کھڑے تھے۔ وہ شیر اب بھی وہیں تھا، شبینہ آپا کے پاس، لیکن اس کی آنکھوں میں کسی طرح کی خاموشی اور حفاظت کا احساس تھا، جیسے وہ اپنی ماں کی حفاظت کر رہا ہو۔ سوداگر نے شبینہ آپا کو دیکھا اور پھر اپنی الجھن کو دباتے ہوئے ان سے پوچھا، کیا آپ مجھے اپنی کہانی سنائیں گی؟ یہاں اس ویران جنگل میں آپ اکیلی کیوں رہتی ہیں، اور وہ شیر، وہ آپ کا ساتھی کیسے بن گیا؟ شبینہ آپا کچھ پل چپ رہیں۔ ان کے چہرے پر ایک گہری اداسی تھی اور ان کی آنکھوں میں کئی سالوں کا غم چھپا ہوا تھا۔ پھر انہوں نے ہلکی آواز میں اپنی کہانی شروع کی۔ تم پوچھ رہے ہو کہ میں یہاں کیوں اکیلی رہتی ہوں؟ شبینہ آپا نے سر اٹھا کر سوداگر کو دیکھا۔ میرے بیٹے تھے، اکرام، فرقان اور ارکان۔ وہ تینوں میرے شوہر کے بعد میرے لیے سب کچھ تھے۔ وہ مجھے اپنا خیال رکھنے کے بجائے صرف اپنی تجوری اور پیسے کے بارے میں سوچتے تھے۔ مجھے کبھی ان سے کوئی سچا پیار نہیں ملا۔ سوداگر نے دھیان سے ان کی باتیں سنی، جیسے وہ سچ میں ایک مشکل جد و جہد سے گزر رہی تھیں۔ ایک دن شبینہ آپا نے بات جاری رکھی۔ میرے بیٹے مجھ سے کہنے لگے کہ گھر میں بہت خرچے بڑھ گئے ہیں، مہنگائی بہت بڑھ گئی ہے۔ وہ مجھ سے کہنے لگے کہ اب مجھے گھر سے باہر جانا چاہیے تاکہ ان کا بوجھ تھوڑا ہلکا ہو جائے۔ لیکن میں انہیں کیسے چھوڑ سکتی تھی؟ میرے شوہر نے جو کچھ بھی کمایا تھا وہ سب میرے بیٹوں کے لیے تھا تاکہ وہ اچھا زندگی جی سکیں، لیکن ان کے دل میں لالچ بیٹھ چکا تھا۔ پھر کیا ہوا؟ سوداگر نے پوچھا۔ اس کی آواز میں گہری خاموشی تھی۔ پھر ایک دن، شبینہ آپا نے درد بھرے لہجے میں کہا، وہ رات آئی جب میرے بیٹوں نے مجھے جنگل میں چھوڑ دیا۔ وہ مجھے لے کر جنگل کے باہر آئے اور مجھے وہاں پھینک دیا۔ میرے لیے کوئی آشا نہیں تھی، لیکن تبھی وہ شیر آیا۔ وہ مجھے گھیر کر بیٹھا، لیکن اس نے مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔ وہ جانور نہیں، ایک ساتھی بن گیا۔ اس نے مجھے اپنا ساتھی سمجھا اور تبھی سے وہ میرے ساتھ ہے۔ سوداگر اور اس کے ساتھیوں کی آنکھوں میں حیرانی تھا۔ شبینہ آپا کی کہانی نے انہیں بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر دیا تھا۔ ایک بوڑھی عورت جو اپنے بیٹوں سے بے عزت ہو گئی تھی، اب ایک شیر کے ساتھ جنگل میں رہ رہی تھی۔ یہ کہانی جتنی عجیب لگتی تھی، اتنی ہی سچی بھی جان پڑتی تھی۔ سوداگر کو اب یہ پوری صورتحال اور بھی زیادہ عجیب لگنے لگی۔ ایک شیر جو انسان کے ساتھ اتنا گہرا رشتہ رکھتا ہے، یہ کیسے ممکن ہو سکتا تھا؟ لیکن شبینہ آپا کے چہرے پر جو خاموشی تھی، اس نے اسے بہت کچھ سمجھایا۔ وہ سوچنے لگا، یہ شیر ایک عام جانور نہیں ہے۔ اس نے شبینہ آپا سے کہا، آپ اکیلی نہیں رہ سکتی، یہ جنگل محفوظ نہیں ہے۔ آپ کو میرے ساتھ اپنے گھر چلنا چاہیے۔ ہم آپ کو اور اس شیر کو اپنے ساتھ لے لیں گے۔ یہ جنگل اب آپ کے لیے صحیح نہیں ہے۔ شبینہ آپا نے سوداگر کی باتوں کو سنا، لیکن ان کے چہرے پر ایک عجیب سی چنتا کا احساس تھا۔ لیکن انہوں نے کہا، یہ شیر مجھے چھوڑ نہیں سکتا۔ وہ میرا ساتھی ہے اور میں نہیں چاہتی کہ اسے کسی بھی طرح کا خطرہ ہو۔ سوداگر نے اس کی باتیں سنی اور پھر کہا، میں سمجھتا ہوں، لیکن میں آپ کو اور اس شیر کو اپنے قافلے کے ساتھ محفوظ جگہ پر لے جانے کی ویوستھا کر سکتا ہوں۔ وہاں آپ دونوں کو کوئی خطرہ نہیں ہوگا۔ شبینہ آپا نے کچھ دیر سوچا اور پھر دھیرے سے کہا، اگر آپ ہم دونوں کا بھلا چاہتے ہو تو میں آپ کے ساتھ چلنے کو تیار ہوں، لیکن شیر کو چھوڑنے کا سوال نہیں اٹھتا، وہ میرے ساتھ رہے گا۔ سوداگر نے شبینہ آپا کو بھروسہ دلایا، آپ کا شیر ہمارے ساتھ اچھی طرح سے رہے گا، ہم اس کا دھیان رکھیں گے اور ہم اسے آپ کے ساتھ لے جائیں گے۔ پھر سوداگر نے اپنے قافلے کو اشارہ کیا اور ان کا قافلہ شبینہ آپا اور شیر کے ساتھ نکل پڑا۔ یہ ایک نئی شروعات تھی، جہاں جنگل اور اس کی ویرانگی سے باہر نکل کر شبینہ آپا کو ایک نئی امید مل رہی تھی۔ سوداگر اور اس کے ساتھی یہ نہیں جانتے تھے کہ ان کا یہ فیصلہ کس طرف لے جائے گا، لیکن وہ یہ جانتے تھے کہ شبینہ آپا اب محفوظ ہاتھوں میں تھی اور شیر کے ساتھ ان کا سفر بہت ہی دلچسپ موڑ پر پہنچنے والا تھا۔ سوداگر کا گھر اب شبینہ آپا کے لیے ایک نئی جگہ بن چکا تھا۔ وہ گھر جو پہلے سنسان اور ویران سا لگتا تھا، اب ایک امید کی کرن بن چکا تھا۔ شبینہ آپا اپنے شیر کے ساتھ وہاں رہنے لگی تھیں
اور سوداگر نے انہیں پوری عزت اور راحت دی تھی۔ سوداگر بھی ان کا بیٹا بن گیا تھا۔ شیر بھی، جو کبھی جنگل کی خوفناک دنیا میں تھا، اب شبینہ آپا کے ساتھ خاموشی سے رہ رہا تھا۔ شبینہ آپا کے چہرے پر اب وہ گہری اداسی نہیں تھی جو کبھی جنگل میں تھی۔ اب اس کا چہرہ خاموشی اور اطمینان سے بھرا ہوا تھا۔ سوداگر کی بیوی اور اس کی بہنیں شبینہ آپا کے ساتھ گھل مل گئی تھیں اور وہ اسے اپنی ماں کی طرح ماننے لگی تھیں۔ شبینہ آپا نے گھر کے کاموں میں بھی مدد کرنا شروع کر دیا تھا اور سوداگر کی بیوی نے اسے پرانے دنوں کی یاد دلائی جب گھر میں ہر طرف خوشیاں تھیں۔ سوداگر اور اس کی بیوی نے شبینہ آپا کے لیے ایک خاص کمرہ تیار کیا تھا جو شبینہ آپا اور شیر کے رہنے کے لیے تھا۔ شیر اب گھر کے آنگن میں آرام سے سوتا تھا اور کبھی کبھی باہر گھومنے بھی جاتا، لیکن وہ ہمیشہ شبینہ آپا کے پاس لوٹ آتا۔ شبینہ آپا بھی اب بنا ڈر کے اپنے دن بتا رہی تھیں۔ ایک دن شبینہ آپا نے سوداگر سے کہا، بالکل صحیح کیا تم نے کہ مجھے یہاں لا کر رکھا۔ اس گھر میں اب مجھے کوئی خوف نہیں ہے۔ شیر بھی خوش ہے اور میں بھی۔ تمہاری مہربانی ہے کہ تم نے ہمیں یہاں جگہ دی۔ سوداگر ہنستے ہوئے بولا، اماں، تم نے خود کو اس گھر کا حصہ بنا لیا ہے۔ اس گھر میں ہر کسی کا استقبال ہے اور تم ہمارے لیے صرف ایک مہمان نہیں بلکہ ایک ماں جیسی ہو۔ شبینہ آپا کی آنکھوں میں ایک پل کے لیے چمک آ گئی، لیکن پھر کچھ گہری یادیں اس کے چہرے پر دستک دینے لگیں۔ اس نے دھیمے سے کہا، میرے بیٹے کبھی میری مدد نہیں کرتے تھے، وہ چاہتے تھے کہ میں ان کے بوجھ سے نکل جاؤں، لیکن تم نے مجھے اور شیر کو یہاں جگہ دی ہے۔ تمہارا شکریہ۔ وہ دن سچ میں ایک نئے زندگی کی شروعات تھی۔ شبینہ آپا کے لیے اب کوئی ڈر یا پریشانی نہیں تھی۔ شیر کا ساتھ انہیں ایک محفوظ احساس دلاتا تھا اور سوداگر اور اس کی بیوی کے ساتھ رشتے اچھے ہو رہے تھے۔ سوداگر کے گھر میں اب ایک سکون تھا۔ دنوں دن شبینہ آپا کی صحت سدھرتی جا رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں اب امید کی چمک تھی اور اس کے چہرے پر وہ مسکان تھی جو کبھی جنگل میں کھو گئی تھی۔ وہ اب صرف ایک بوڑھی عورت نہیں رہی تھی، وہ اب اپنے استعتو کی طاقت کو سمجھنے لگی تھی۔ شیر کے ساتھ اس کا رشتہ بھی گہرا ہو چکا تھا۔ وہ جب بھی گھر میں اکیلی ہوتی، شیر پاس ہی رہتا۔ جب کبھی سوداگر کے گھر والے باہر جاتے، شیر شبینہ آپا کے پاس بیٹھا رہتا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ صرف ایک جانور نہیں ہے بلکہ شبینہ آپا کا بیٹا ہے۔ سوداگر اور اس کی بیوی شبینہ آپا کو پوری طرح اپنانے لگے تھے۔ وہ اسے اپنی اماں مانتے تھے اور شبینہ آپا بھی دھیرے دھیرے اس نئے گھر کو اپنا ماننے لگی تھیں۔ وہ اب کوئی بھی کام کرنے سے پیچھے نہیں ہٹتی تھیں۔ سوداگر کی بیوی نے شبینہ آپا سے ایک دن کہا، تمہارا ہاتھ بندھتے ہی یہ گھر پھر سے ہرا بھرا ہو گیا ہے۔ اب ہر طرف خوشیاں ہیں، ہم سب مل کر ایک پریوار ہیں۔ شبینہ آپا کی آنکھوں میں آنسو تھے، لیکن وہ مسکرا کر بولیں، خوش رہو تم لوگ، اب مجھے کوئی غم نہیں ہے۔ میں اب اس گھر کو اپنی منزل سمجھتی ہوں۔ سچ میں یہ شبینہ آپا کی زندگی کا وہ پل تھا جب اس نے خود کو کھویا ہوا نہیں بلکہ پایا ہوا محسوس کیا۔ سوداگر کے گھر میں کچھ سمے بتا چکنے کے بعد شبینہ آپا کو پھر سے وہی پرانی یادیں تازہ ہونے لگیں۔ جب وہ اپنے شوہر کے گھر میں تھیں تو ہر دن وہ غریبوں کو کھانا کھلاتی تھیں، ضرورت مندوں کی مدد کرتی تھیں اور ان کے دل میں ایک سکون تھا۔ سوداگر کے گھر میں اسے اپنی پرانی عادتوں کو پھر سے کرنے کا من کرنے لگا۔ شبینہ آپا نے ایک دن سوداگر سے کہا، میرے بیٹے، جو کام میں نے ہمیشہ کیا ہے وہ تو چھوڑ نہیں سکتی۔ مجھے ان غریبوں کو کھانا کھلانا اور ان کی مدد کرنا اچھا لگتا ہے، یہ تو میرے دل کا کام ہے۔ سوداگر نے سوچا اور پھر شبینہ آپا سے کہا، اگر تم یہ کرنا چاہتی ہو تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن دھیان رکھنا اب تم یہاں محفوظ ہو، اس کام میں تمہاری مدد کروں گا۔ شبینہ آپا مسکرائیں اور بولیں، مجھے تم پر پورا یقین ہے اور شیر بھی میرے ساتھ ہے۔ جب وہ ہے تو مجھے ڈرنے کی کوئی بات نہیں۔ کچھ ہی دنوں میں شبینہ آپا نے پھر سے اسی طرح غریبوں کے لیے کھانا بنانا شروع کر دیا جیسے وہ جنگل میں کرتی تھیں۔ انہوں نے اپنے پرانے کام کو پھر سے شروع کیا، لیکن اس بار ان کے پاس شیر بھی تھا جو ہر قدم پر ان کے ساتھ تھا۔ جب شبینہ آپا کسی ضرورت مند کو کھانا دیتی تو شیر چپ چاپ ان کے پاس کھڑا رہتا۔ اس کی صورتحال سے لوگ کبھی ڈرتے، لیکن شبینہ آپا کی مدد سے وہ شیر کے سامنے آنے سے نہیں ہچکچاتے تھے۔ گاؤں کے لوگ دھیرے دھیرے شبینہ آپا کو دیکھ کر حیران ہو گئے تھے۔
وہ شبینہ آپا کی مدد سے اتنا متاثر ہوئے کہ اب انہیں کیول شبینہ آپا کے نام سے نہیں بلکہ شیر کی ماں کے نام سے جانا جانے لگا۔ جب کوئی شبینہ آپا سے ملنے آتا تو وہ کہتے، وہ شیر کی ماں ہے جو ہم سب کی مدد کرتی ہیں۔ سوداگر، جو پہلے شبینہ آپا کی مدد کرنے کے بعد خوش تھا، اب یہ دیکھ کر اور بھی خوش تھا کہ شبینہ آپا نے پھر سے اپنی پرانی راہ پکڑ لی تھی۔ وہ جانتا تھا کہ اس طرح سے شبینہ آپا نہ صرف غریبوں کی مدد کر رہی تھی بلکہ ان کے ساتھ شیر کا بھی ایک عجیب سا رشتہ تھا۔ وہ شیر اور شبینہ آپا کو ساتھ دیکھتا تو اسے لگتا جیسے ایک ماں اور اس کے بیٹے کا رشتہ کسی بھی چنوتی سے اوپر تھا۔ ایک دن سوداگر نے شبینہ آپا سے کہا، تم نے سچ میں ہم سب کو یہ سکھایا ہے کہ کسی کی مدد کرنا سب سے بڑا کام ہے۔ تمہاری وجہ سے گاؤں میں سکون اور بھائی چارہ بڑھا ہے۔ شبینہ آپا نے پیار سے کہا، بیٹا، یہ تو میرا کام ہے، میں تو ہمیشہ یہی کرتی رہی ہوں، یہ میرے دل کی بات ہے۔ اب شبینہ آپا کے ساتھ شیر کو دیکھ کر گاؤں والے اور بھی ماننے لگے تھے کہ شبینہ آپا کا دل سچ میں بہت بڑا تھا۔ سبھی غریب، ضرورت مند اور مشکل میں پھنسے لوگ اب شبینہ آپا کے پاس آتے تھے۔ وہ جانتے تھے کہ وہ ان کی مدد ضرور کریں گی۔ شبینہ آپا کے گھر کے دروازے اب ہمیشہ کھلے رہتے تھے اور لوگ آ کر کھانا کھاتے، راحت پاتے۔ شیر ہمیشہ ان کے ساتھ رہتا تھا، جیسے ایک سچے بیٹے کی طرح جو اپنی ماں کی حفاظت کرتا ہے۔ گاؤں کے لوگ اب شبینہ آپا کی عزت کرتے تھے اور انہیں اپنے دلوں میں ایک خاص جگہ دیتے تھے۔ شبینہ آپا اور شیر کا رشتہ اب اور بھی مضبوط ہو گیا تھا۔ شبینہ آپا ایک ماں کی طرح سدا غریبوں کی مدد کرتی رہیں اور شیر ہمیشہ ان کے ساتھ کھڑا رہا، ان کی حفاظت کرتا اور ان کا ساتھ نبھاتا۔ وقت یوں ہی بہتا رہا، لیکن وقت کی چال سے کسے رہائی ملی ہے بھلا؟ شبینہ آپا اب بھی وہیں تھیں، سادہ دل، ملائم لہجہ، ہر کسی کے درد کو اپنا سمجھنے والی۔ وہ اب سوداگر کے عالیشان گھر میں نہیں بلکہ اس کے آنگن میں بنی ایک سادی سی جھونپڑی میں رہتی تھیں، جسے انہوں نے خود اپنے ہاتھوں سے سجایا تھا۔ ان کے لیے سکون کا مطلب اب یہ بھی تھا، کسی بھوکے کے پیٹ میں روٹی پہنچ جائے، کسی یتیم کے چہرے پر مسکان آ جائے اور کسی بے بس کی آنکھوں سے ڈر مٹ جائے۔ شیر اب بھی ہر روز ان کے ساتھ رہتا تھا، جیسے ان کا بیٹا ہی ہو۔ وہ شبینہ آپا کے ایک اشارے پر چلتا، کسی انجان کو پاس نہیں پھٹکنے دیتا۔ گاؤں کے چھوٹے چھوٹے بچے بھی اب اسے ڈر کی نظر سے نہیں بلکہ دوست کی طرح دیکھتے تھے۔ جب شیر جھونپڑی کے پاس بیٹھ کر آنکھیں موند لیتا تھا تو لوگ کہتے، شیر بھی چین سے سوتا ہے کیونکہ اسے اپنی ماں پر بھروسہ ہے۔ ادھر سوداگر، جو کبھی دنیا کی دولت میں ڈوبا رہتا تھا، اب شبینہ آپا کی خدمت اور ان کے طریقے سے اتنا متاثر ہو گیا تھا کہ وہ خود بھی لوگوں کی مدد کرنے لگا تھا۔ اس نے اناج کے گودام کھول دیے تھے، لیکن ہر موسم ایک جیسا نہیں رہتا۔ ایک دن خبر آئی، اس دور دراز گاؤں میں جہاں شبینہ آپا کے تینوں بیٹے رہتے تھے، بہت بڑی مصیبت ٹوٹ پڑی ہے۔ کئی مہینے سے بارش نہیں ہوئی تھی، کھیت سوکھے پڑے تھے، جانور بھوک سے مر رہے تھے اور لوگوں کے گھروں میں چولہے ٹھنڈے تھے۔ بھکمری اپنے پیر پسار چکی تھی۔ اکرام، فرقان اور ارکان، وہ تینوں جو کبھی خود غرضی میں اپنی ماں کو جنگل میں چھوڑ آئے تھے، اب اپنے ہی گاؤں میں بھوک کے سائے میں جی رہے تھے۔ شروع میں تو انہوں نے سوچا بس کچھ دن کی بات ہے، لیکن دن ہفتوں میں بدلے، ہفتے مہینوں میں، اور پھر گاؤں والوں نے ان سے سوال کرنے شروع کر دی۔ تم بڑے آدمی ہو، تمہاری ماں بھی تھی کبھی، تمہیں شرم نہیں آتی؟ ہم سب بھوک سے مر رہے ہیں۔ مگر وہ کیا جواب دیتے؟ ماں تو انہوں نے خود چھوڑی تھی، اب کس منہ سے کہتے کہ ہم بھی بے بس ہیں۔ اسی وقت ایک مسافر جو شبینہ آپا کے گاؤں سے ہو کر گزر رہا تھا، وہ مسافر شبینہ کے پرانے گاؤں کا تھا۔ اس نے سنی یہ بات۔ کہتے ہیں ایک عورت ہے جسے لوگ شیر کی ماں کہتے ہیں، وہ سب کو کھانا کھلاتی ہے، اناج دیتی ہے۔ وہ یہ بات سن کر آیا اور اپنے گاؤں والوں کو بھی بتایا۔ گاؤں والوں کے دل میں امید کی ایک چھوٹی سی لو جلی۔ اکرام، فرقان اور ارکان کے کانوں تک بھی یہ بات پہنچی۔ انہوں نے سوچا، وہی عورت جو شیر کی ماں کہلاتی ہے۔ مگر اب بھی انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ وہ ان کی اپنی ماں ہو سکتی ہے۔ ان کے ذہن میں بس یہی تھا کہ کوئی اچھی عورت ہے جو دوسروں کی مدد کرتی ہے۔ گاؤں کی حالت اتنی خراب تھی کہ لوگوں نے ایک کارواں نکالنے کا فیصلہ کیا۔ چلو اس عورت کے پاس، چاہے جنگل پار کرنا پڑے
या पहाड़ चढ़ना पड़े। जो गरीबों को खाना खिला सकती है, शायद हमारी भी मदद कर दे। दूर दराज का वो सूखा पड़ा गांव, जहां तंगदस्ती और भुखमरी ने अपने पैर जमाए हुए थे, अब उम्मीद की डोर पकड़कर चल पड़ा था शेर की माँ के गांव की तरफ। एक लंबा सफर था। रास्ते में नदियां सूखी थीं, दरख्त झुके हुए थे और जमीन इतनी सख्त के जैसे दिल पत्थर हो गया हो। मगर उम्मीद का बोझ लिए लोग चलते गए। इकराम, फुरकान और इरकान भी उसी भीड़ का हिस्सा थे। वो अब पहले जैसे रौब और अकड़ में नहीं थे। उनके चेहरे पर अफसोस नहीं, पर थकावट थी। वक़्त ने उन्हें झुका दिया था, पर एहसास अभी भी नहीं जगा था। रास्ते भर वो बस एक ही बात दोहराते रहे। कहते हैं शेर की माँ बहुत बड़ी औरत है, हमें बस थोड़ी मदद मिल जाए, गांव को फिर से खड़ा कर देंगे। जब ये लोग सौदागर के उस गांव के करीब पहुंचे जहां शबीना आपा अब रहती थीं, तो सबकी आंखों में एक अजीब सी बेचैनी थी। आधे बदन नंगे बच्चे, औरतें जिनके चेहरे धूप से जले हुए थे, बूढ़े जिनकी कमर अब भी उम्मीद के सहारे टिकी थी। सब उसी झोंपड़ी की तरफ देख रहे थे जहां शबीना आपा रोज सुबह बैठकर खिचड़ी बनवाती थीं, सब्जियां पकवाती थीं और हर आने वाले का हाल पूछती थीं। शेर, जो उस रोज झोंपड़ी के बाहर बैठा था, एकाएक उठ खड़ा हुआ। उसे सामने से आती भीड़ में कुछ ऐसा महसूस हुआ जो आम नहीं था। उसकी आंखें इधर उधर भटकने लगीं, जैसे किसी को पहचानने की कोशिश कर रहा हो, और फिर वो दौड़ता हुआ झोंपड़ी के अंदर गया। क्या हुआ बेटा? शबीना आपा ने पूछा, शेर की आंखों में झांकते हुए। शेर बस उनकी झोली में मुंह रखकर बैठ गया, जैसे कह रहा हो, कोई अपना आ रहा है। और तभी सौदागर का नौकर दौड़ता हुआ आया। आपा जी, बहुत सारे लोग आए हैं, कहते हैं वो बहुत दूर से आए हैं खाने के लिए। शबीना आपा ने झोले से दुपट्टा उठाया, सिर पर रखा, मुंह को ढका और धीरे से उठ खड़ी हुई। चेहरे पर वही सुकून, जैसे वो हर भूखे को पहले से जानती हो। वो आंगन में आई, सामने देखा सैकड़ों लोग, और उन सैकड़ों में 3 चेहरों को देखकर उनके पैरों तले जमीन खिसक गई। इकराम, फुरकान, इरकान, वही 3 चेहरे, वही चाल, वही आंखें, जिन्हें देखा तो दिल कांप उठा। मगर उन तीनों ने शबीना को नहीं पहचाना, क्योंकि चेहरा ढका हुआ था। उनकी माँ तो जंगल में मर चुकी थी, यही सोचकर तो लौटे ही नहीं थे कभी। शबीना आपा का चेहरा ढका हुआ था। अम्मा जी, इकराम ने लरजती आवाज में कहा, हम दूर के गांव से आए हैं, सूखा पड़ा है, लोग भूख से मर रहे हैं, सुना है आप मदद करती हैं। शबीना आपा ने कुछ पल चुप रहकर बस देखा। क्या जवाब देती उन बेटों को जो कभी उन्हें भूख, डर और तन्हाई के हवाले करके चले गए थे, या उन इंसानों को जो आज खुद भूख और डर का शिकार बनकर खड़े हैं। फिर उन्होंने अपने पीछे खड़े सौदागर को देखा और सिर्फ इतना कहा, इन लोगों के लिए वही कीजिए जो मेरे लिए करते आए हैं, ये भी मेरे अपने हैं। सौदागर ने बिना कुछ पूछे हुक्म दिया, अनाज, दवा, कपड़े सब इन्हें दे दो, जितना चाहिए उतना दो। तीनों बेटे हैरान थे। ये औरत जो शेर की माँ कहलाती है, इतनी बड़प्पन कैसे रखती है? किस मिट्टी की बनी है? फुरकान ने धीरे से कहा, क्या अजीब बात है, हमारी माँ भी कभी यूं ही लोगों की मदद किया करती थी। मगर इरकान ने बात काट दी, माँ अब छोड़ो, कौन जाने कब की मर चुकी होगी। शबीना आपा की आंखें नम थीं, लेकिन चेहरा फिर भी खामोश। उन्होंने अपने शेर के सर पर हाथ फेरा और बोली, सबका भला हो बेटा, सबका। और फिर उन्होंने अपने झोंपड़े का दरवाजा थोड़ा और खोल दिया। जो चाहे आ सकता है, ये घर नहीं, सबके लिए पनाह है। सूरज ढल रहा था, मगर शबीना आपा के घर के आंगन में अब भी चूल्हे जल रहे थे। दूर दराज से आए भूखे और परेशान लोग, जिनमें बूढ़े, बच्चे, औरतें और जवान सब थे, खाना खा रहे थे। किसी को दूध मिल रहा था, किसी को रोटियां, किसी को चावल और किसी के जख्म पर मरहम। शेर एक कोने में बैठा सब देख रहा था, जैसे किसी पहरेदार की तरह। उसकी आंखें नर्म थीं, मगर रुआब में कोई कमी नहीं थी। इधर सौदागर अपने मेहमानों की खातिरदारी में लगा था, और हर तरफ एक अजीब सी रौनक थी, जैसे कोई मेला लगा हो। मगर उस भीड़ में 3 चेहरे ऐसे थे जिनके माथे पर पसीना, आंखों में बेचैनी और दिल में कोई नासमझी सी हलचल थी। इकराम, फुरकान और इरकान, तीनों भाई, वही जो कभी शबीना आपा को जंगल में छोड़ आए थे, ये सोचकर कि अब ये उनके किसी काम की नहीं रही।
वही जो अब तक ये मान बैठे थे कि उनकी माँ मर चुकी है, किसी जानवर का निवाला बन गई होगी या भूख प्यास से दम तोड़ चुकी होगी। अब वो तीनों उसी शेर की माँ के दरवाजे पर थे, मदद के लिए। एक नाम, एक चेहरा, एक एहसास। फुरकान ने रोटियों से भरी थाली थामी और एक कोने में बैठ गया। अचानक उसकी नजर उस झोंपड़ी की तरफ गई जहां शबीना आपा बच्चों को गोद में लेकर खाना खिला रही थीं। उसने आंखें मिचमिचाईं। अबे इकराम, सुन। क्या है? ये औरत, तूने देखा उसका चेहरा? हाँ तो मुझे ऐसा लगा जैसे कहीं देखा है, बहुत पहले। इकराम कुछ पल चुप रहा, फिर बोला, क्या पागलपन की बात कर रहा है? माँ की शक्ल तो याद भी नहीं अब। और फिर माँ माँ तो वो जुमला अधूरा रह गया। दोनों ने एक दूसरे की आंखों में देखा, गिल्ट, बेचैनी, डर और कहीं ना कहीं एक हल्की सी उम्मीद। इरकान अब तक खामोश था, मगर अब उसके होंठ हिले। हमारी माँ का नाम क्या था? फुरकान बोला, यही तो सोच रहा था। शबीना ना? तीनों भाई चुप हो गए। करीब से एक बूढ़ी औरत की आवाज आई, अरे बेटा, वो जो खाना खिला रही है ना बच्चों को, वही तो है शेर की माँ, शबीना आपा। सारी दौलत तो इनकी ही बदौलत हमारे पास आई है। ये सुनकर जैसे तीनों की रूह कांप उठी। क्या कहा? शबीना आपा? दिल का बोझ और आंखों की नमी। रात हो गई थी, सब लोग खा पी कर आराम कर रहे थे। शबीना आपा ने अपने कपड़े धोकर सूखने को डाले, फिर चूल्हा बुझाया और शेर के पास आकर बैठ गईं। शेर ने अपना सिर उनकी गोद में रख दिया। आज बहुत लोग आए थे बेटा, थक गई हूं, उन्होंने शेर की गर्दन सहलाते हुए कहा। मगर अंदर दिल को सुकून मिला, किसी के चेहरे की मुस्कान जो देखी। शेर ने हल्के से आंखें बंद कर लीं। उसी वक्त दूर किसी कोने में फुरकान बैठा था, आंखों में कुछ उखड़ा उखड़ा सा, दिल में तूफान। उसने सौदागर के एक नौकर से पूछ ही लिया, ये शबीना आपा कब से हैं यहाँ? कई बरस हुए साहब, जंगल में मिली थी जनाब को। जानवरों के बीच पली, मगर इंसानियत में बहुत ऊपर निकली। फुरकान का गला सूख गया। अधूरी पहचान। उस रात इकराम ने सौदागर से मिलने की सोची। जनाब, एक बात पूछूं? बोलो बेटा, सौदागर ने मुस्कुराकर कहा। ये शबीना आपा का कोई रिश्ता नहीं है यहाँ किसी से? सौदागर कुछ देर चुप रहा, फिर बोला, नहीं, वो कहती हैं, जो पीछे था वो अब एक साया है, जो आज है वही रिश्ता है। मगर कभी कभी देर रात को रोती है, जैसे कोई गम बहुत गहरा हो। इकराम की आंखें भर आईं, मगर चेहरा सख्त रखा। अगले दिन शबीना आपा ने उन तीनों भाइयों को अपने हाथों से खाना परोसा, लेकिन मुंह अब भी ढका हुआ था। तीनों के हाथ कांप रहे थे, उनका चेहरा झुका हुआ था, मगर उन्होंने अब भी नहीं कहा माँ। शबीना आपा ने बस इतना कहा, बेटा, तुम्हारी आंखों में कुछ अनकहा सा है, कहो क्या बात है? फुरकान की आंखों से आंसू टपक पड़ा, मगर वो कुछ न कह सका। दिल चीख चीख कर कह रहा था, माँ, माँ, माफ कर दो, मगर जुबान बंद थी। दोपहर की धूप ढल चुकी थी, आसमान पर बादलों की हल्की चादर तनी हुई थी, मगर हवाओं में एक बेचैनी थी, जैसे कोई राज अब ज्यादा देर तक छुपा रहने को राजी नहीं। सौदागर के बड़े से आंगन में दर्जनों लोग जमा थे। शबीना आपा आज भी वैसे ही थीं, सादा कपड़ों में, सर पर दुपट्टा डाले, चेहरा हमेशा की तरह आंचल से ढका हुआ। सिर्फ उनकी आंखें दिखती थीं, और उनकी आंखों से जो मोहब्बत टपकती थी वही लोगों को खींच लाती थी। शेर हमेशा की तरह उनके पास बैठा था, एकदम साया बनकर। इकराम, फुरकान और इरकान एक तरफ चुपचाप खड़े थे, कुछ कहने की हिम्मत अब तक नहीं जुटा पाए थे। मगर आज माहौल अलग था। आज गांव के कुछ बुजुर्ग भी आए थे, वही लोग जो कभी शबीना आपा के पड़ोसी हुआ करते थे, वही जो कभी उनके हाथ की बनी खिचड़ी खाने के लिए उनके दरवाजे के बाहर कतार में बैठते थे। एक बूढ़ी औरत कांपते कदमों से आगे बढ़ी। बेटा, उसने झिझकते हुए कहा, अगर इजाजत हो तो एक बार चेहरा देख लें। चारों तरफ खामोशी छा गई। शबीना आपा कुछ पल चुप रहीं, उनकी उंगलियां कांपीं। शेर की आंखें चमक उठीं, जैसे वो हर हरकत को समझ रहा हो। फिर बहुत धीरे से शबीना आपा ने अपने चेहरे से आंचल हटा दिया। हर आंख नम हो गई जैसे ही चेहरा सामने आया। वो पुराना, झुर्रियों से भरा मगर सुकून से दमकता चेहरा। भीड़ में सन्नाटा छा गया।
ایک بوڑھے مرد نے آنکھیں پھاڑ کر دیکھا اور کانپتی آواز میں کہا، ارے یہ تو شبینہ ہے، شبینہ آپا۔ پھر کسی اور نے کہا، ہاں ہاں یہی ہے، ہماری شبینہ آپا جو کبھی ہر غریب کو روٹیاں کھلاتی تھیں۔ ہر طرف سے ایک ہی آواز گونجنے لگی، شبینہ آپا، شبینہ آپا زندہ ہیں۔ تینوں بیٹوں کے چہرے پر حیرت، اکرام کا بدن پسینے سے تربتر ہو گیا، فرقان کی ٹانگیں کانپنے لگیں، ارکان کی آنکھیں بس شبینہ آپا کے چہرے پر جمی رہیں، اور پھر ان کے ہونٹوں سے صرف ایک لفظ نکلا، بہت دھیمے سے، امی۔ شبینہ آپا کی آنکھیں ایک پل کو ڈبڈبا گئیں، مگر انہوں نے کچھ نہیں کہا۔ شیر نے جیسے سب محسوس کیا اور ان کے آگے آ کر کھڑا ہو گیا، ان تینوں بیٹوں کے بیچ اور اپنی ماں کے بیچ۔ ایک اشارہ تھا، اب دیر ہو چکی ہے۔ سوداگر نے آگے بڑھ کر شبینہ آپا کا ہاتھ تھاما، آپ کی پہچان اب چھپ نہیں سکتی آپا، یہ دنیا اب آپ کو اور اس شیر کو بھول نہیں پائے گی۔ شبینہ آپا نے مسکرا کر شیر کی گردن سہلائی، میرا بیٹا جس نے جنگل سے مجھے بچایا۔ ساری بھیڑ اس لمحے میں چپ تھی، مگر ہر دل بول رہا تھا۔ سوداگر کا آنگن بھی اب میلہ لگنے لگا تھا۔ تینوں بیٹے اکرام، فرقان اور ارکان شبینہ آپا کے سامنے زمین پر گھٹنوں کے بل بیٹھے تھے، ان کی آنکھوں سے بہتی شرمندگی کسی جرم کے اقرار سے کم نہ تھی۔ اکرام سب سے پہلے بول پڑا، امی ہمیں معاف کر دو، ہم سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے۔ فرقان نے گردن جھکائے ہوئے کہا، ہمیں لگا تھا آپ مر گئی ہوں گی، مگر ہم ہی مر گئے تھے امی، اندر سے، انسانیت سے۔ ارکان نے کچھ کہنے کی کوشش کی مگر گلا روندھ گیا۔ شبینہ آپا چپ چاپ ان کی طرف دیکھتی رہیں، آنکھیں نم تھیں مگر دل میں کوئی کڑواہٹ نہیں تھی۔ انہوں نے دھیرے سے ہاتھ بڑھایا اور ایک ایک کر تینوں بیٹوں کے سر پر رکھ دیا۔ تم نے جو کیا وہ غلط تھا، مگر ایک ماں کے دل میں نفرت کہاں سے لاؤں بیٹا؟ ماں کبھی ناراض ہو سکتی ہے لیکن ماں دشمن نہیں ہوتی۔ تینوں بیٹوں نے اپنے چہرے ان کے گھٹنوں میں چھپا لیے اور جیسے سالوں کا درد ان کے آنسوؤں میں بہہ نکلا۔ شیر کا دل بھی پگھل گیا، شیر اب بھی ایک طرف کھڑا تھا، اس کی آنکھوں میں وہ تیکھی سترکتا تھی، جیسے وہ اب بھی اپنی ماں کو محفوظ رکھنا چاہتا تھا۔ مگر شبینہ آپا نے اسے اشارے سے پاس بلایا۔ شیر ان کے قریب آیا اور جیسے ہی انہوں نے اس کی گردن کو سہلایا، وہ بھی زمین پر بیٹھ گیا۔ شبینہ آپا نے کہا، یہ میرا بیٹا ہے، میں نے اسے دل سے پالا ہے اور اس نے مجھے جان سے زیادہ چاہا ہے۔ تینوں بیٹوں نے شیر کی طرف دیکھا، ان کی آنکھوں میں اب ڈر نہیں تھا بلکہ احسان مندی تھی۔ فرقان بولا، اگر آپ اس شیر کو بیٹا کہتی ہیں تو یہ ہمارا بھی بھائی ہوا۔ شیر نے جیسے ان کی بات سمجھ لی، اس نے ایک ہلکی سی گراہٹ کے بعد آنکھیں جھکا لیں، جیسے کسی بڑے بھائی کی موجودگی قبول کر رہا ہو۔ سوداگر نے شبینہ آپا کے لیے ایک چھوٹی سی حویلی بنوا دی، وہیں اسی گاؤں میں جہاں اب لوگ انہیں شیر کی ماں کہنے لگے تھے۔ غریب، بے سہارا، بھوکے، سب ان کے دروازے پر روٹیوں اور رحمت کے لیے آتے۔ تینوں بیٹے اب ان کے پاس ہی رہتے، دن رات ان کی خدمت میں لگے رہتے۔ شیر اب کھل کر حویلی کے آنگن میں ٹہلتا تھا، مگر آنکھیں ہر وقت ماں پر ٹکی ہوتیں۔ ایک رات شبینہ آپا چھت پر بیٹھی تھیں، چاند ان کی جھریوں کو جیسے چوم رہا تھا۔ شیر ان کے پیروں میں لیٹا ہوا تھا، اکرام، فرقان اور ارکان دور بیٹھ کر ان کی پسند کی کھچڑی بنا رہے تھے۔ شبینہ آپا نے شیر کی پیٹھ پر ہاتھ پھیرا اور مسکرا کر بولی، دیکھا بیٹا، تو اکیلا نہیں رہا اور میں بھی نہیں۔ شیر نے ایک ہلکی سی آواز نکالی، جیسے جواب میں کہہ رہا ہو، ماں تو جہاں ہو وہیں گھر ہے۔ شبینہ آپا زندہ تھیں، مگر اب صرف ایک ماں نہیں بلکہ محبت، پیار اور برداشت کی مثال بن چکی تھیں، اور وہ شیر جس نے ماں کو جنگل میں بچایا تھا اب ان کی گود میں چین کی نیند سوتا تھا۔ شبینہ آپا نے اپنے نالائق بیٹوں کو بھی معاف کر دیا تھا، کیونکہ وہ ایک ماں تھی، اور انہوں نے گاؤں والوں کو بھی ڈھیر ساری دولت، اناج اور ضروری سامان دیا تھا۔ سوداگر بھی یہ جانتا تھا کہ جب سے شبینہ آپا آئی ہیں اور انہوں نے غریبوں کو کھانا کھلانا اور ان کی مدد کرنا شروع کیا ہے، تب سے اس کے کاروبار میں اور بھی ترقی ہو گئی ہے۔ اسی لیے اس نے اپنے پاس ہی، اپنے بڑے سے گھر میں ہی شبینہ آپا کی ایک حویلی بنوا دی، جس میں وہ اپنے بیٹوں کے ساتھ رہنے لگی۔